तो चीनी का भाव जो 50 रुपये वधदा छड़े दुकानदार, तो किन्नी बंदा बहस करता। वो तेनू शर्म नहीं आती, वो तेनू ये नहीं पता भी महंगाई तू नहीं तू की है। कोई गल नहीं समझ आई जे। 50 रुपये की खातिर जो ज़बान उस स्टोर पे जाकर बोल सकती है वो यहाँ क्यों नहीं बोल सकती? कोई गल नहीं समझ आई या कोई ना। जो आटे चीनी का भाव तय कर सकती है वो इत्थे आके ज़बान क्यों नहीं? सरकार फरमाते हैं हमें वो ज़बान अच्छी नहीं लगती जो हमारा ज़िक्र सुनकर भी खामोश बैठी रहे। मैं मजलिस का ऐसा माहौल बना के जा रहा जो शाम तई तुहानू भी स्वाद आउंदा रहे तो पढ़न वाले भी स्वाद आउंदा रहे। कोई गल नहीं समझ। अगर मैं तुहानू एक कसीदा सुनावां तो मिजाज तुहाडा बनया मैं कसीदा शुरू कर लवां, सारिਆਂ दा दिल होवे तो मैं कसीदा पाक पढ़ा। मैं हज़रत इमरान अलैहिस्सलाम की फजीलत का कसीदा पढ़ना चाहता हूँ। जो अली का भी बाप हो उसे इमरान कहते हैं। ठीक है, लो जी एक जुमला होर सुन लो। सोजियां तो बड़ी सौड़ होंदी है, मैं जे 3 पढ़नी है तो सारियां पढ़ लवीए, क्योंकि 3 की न्याज लभ जाएगी। विचों एक भी मिस हो गई तो शाहरा मूँह बढ़ा के आखना है एक मिस हो गई। इन्हों चोखियां की लोड़ होंदी है। जाकर एक भी पढ़ लवे 3 दिहाड़े सुता भी रहे वो नहीं भुखा मरदा। चलो इन्हों का भी एहसास करिए। शुरू करिए कसीदा। मैं पढ़न लगो हज़रत इमरान अलैहिस्सलाम। ए जी कलमा नहीं पढ़िया, कलमा नहीं पढ़िया, कलमा नहीं पढ़िया, कलम वो हुण ते गल पुरानी हो गई, कोई नवी गल कढ़। साडे बुजुर्ग जाकर आंदे हुंदे सन चलो खैर सल्लै, कलमा नहीं पढ़िया तो निकाह तो जरूर पढ़िया ना। कोई गल नहीं समझ आई है कोई ना। निकाह पढ़ांदा ही होए जिन्हों कलमे की तमीज़ होवे। कलमे की जान जनाब इमरान, कलमे की पहचान जनाब इमरान, कलमे नू बचाए तो औलादे इमरान अलैहिस्सलाम ने बचाए। लो जी कसीदा पाक शुरू करिए। बहुतियां हुण ना मौलवी बन के गल्लां ना करिए, किसी वेले मजमा भी विचों बोल ही पाउंदा है। बाबा जी हुण नसर बहुती ना करो, कसीदा शुरू कर लो। एक ऐलान कर लगा 18 जेठ 31 मई मानपुर भाई मोहसन अब्बास कोल इंशाअल्लाह तुहाडे चेहरिਆਂ की ज़ियारत होगी। सारे दिन च जदों भी टाइम लब्भा, जदों भी तुहाडे ते साडे मुकद्दरे च एक दूजे की ज़ियारत हुई उदों मैं मैंबर ते खलोवांगा। ज़ात बाकी मुलाकात बाकी। वाह सारे ऐलानात ऐसे हैं जेड़े हो सकता मेरे जहन च नहीं। चलो गाए बगाए मैं करदा रहा। मैं सरकार इमरान अलैहिस्सलाम की फजीलत का उर्दू ज़बान का कसीदा शुरू करने लगूँ। जे उर्दू सुनो तो पढ़िए कसीदा, बाजमात एक कसीदे वाली सलवात पढ़ो तो मैं कसीदा पाक शुरू कर दूँ। मैनू पता है वे रोज़े भी रखे होने ने, कमज़ोरी भी हुई होनी है, लेकिन एडी कमज़ोर सलवात नहीं। सलवात बड़ी मजबूत है, मजबूत हो के सलवात पढ़ो। बहुत मेहरबानी, शुक्र। हाँ वो ही इमरान है, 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 वो ही इमरान है। बख्शा गया ज़मीन को जो पालता है दीन को, बख्शा गया ज़मीन को जो पालता है दीन को, जिसका फिसर किबरिया ने अली को बनाया वो ही इमरान है। इंज नहीं हाथ बुलंद करके नारा या हैदरी, दूजा नारा या हैदरी, तीजा नारा या हैदरी, चौथा नारा या हैदरी, पंजरब गदरी नारा या हैदरी। कौन इमरान? किस अजमत दा मालिक है इमरान? साड़ी जरूरत नहीं जो अली दे बाप दी फजीलत सुना सकी, लेकिन जितनी औकात जितनी बिसात उससे मुताबिक मैं सरकार दी फजीलत पढ़ना चाहना। आखिरी बंदा की लफ्ज़ तवल्ला, एक लफ्ज़ अल्लाह, एक किसे आख्या तो होना ही है कि तां ही साढ़े तक पहुँचे होना है। एक कायनात सब तो पहले ये 2 लफ्ज़ किथे आखे गए, किन्ने आखे? शेर तो क्या कह लगा? इसके ही दम से इसके करम से सब तवल्ला का है, पाक मोहम्मद से भी पहले इसने ही अल्लाह कहा है।
اگر سمجھ آ رہی ہے تو جب ہاتھ بلند کر کے، ہاتھ بلند کر کے حیدری زندگیوں میں اگر دل ہوئے تو شعر مکمل کریے کہ عظمت مالکن سرکار شعر تو کیا کہنا چاہنا، اس کے ہی دم سے، اس کے کرم سے سب نے تولا کہا ہے، پاک محمد سے بھی پہلے اس نے ہی اللہ کہا ہے، جو کبریا کی ڈال ہے اس کی ہی پاک آل ہے، جو کبریا کی ڈال ہے اس کی ہی پاک آل ہے، خالق نے جس باتوں کو قرآن بنایا وہی عمران ہے۔ اگر دل ہوئے ایک شعر اور پڑھیے۔ اچھا جڑے دو مصرے میں ہونا اکھر لگا، کوئی لفظ میرا ضائع نہ کر سو، بڑے قیمتی مصرے میں کوئی ضرورت نہ زیادہ جان بوجھ کے زور نہیں پا رہا، میری ساری زندگی ایک پاسے۔ اچھا تسی نبی دا کلمہ پڑھ دیو تو انہوں نہیں پیاندہ، اشارہ میں کر چھڑے، میرے ویر کلمہ پڑھ دیں، لیکن بابا جی کلمہ ہی نہیں نرا پڑھنا چاہیے، کلمے والے نے جو آکھے انہوں مننا بھی چاہیے۔ مولا میری بیٹی کو سلامت رکھے۔ کوئی لفظ میرا زمین تر ونجے، دو مصرے آکھے لگا، میں کہ دین نو بچایا ہے، بچایا کی میں شعر تو کہنا چاہنا، دین کی خاطر مشکل پل میں یہ کام آتا رہا ہے، موت کے بستر پہ یہ اپنے بیٹے سلاتا رہا ہے۔ جی مولا توڑے ہتھوں نو سلام ہے، مولا تو سلامت رکھے۔ زندگی دا پتہ کوئی نہیں، جڑے مصرے میں ہونا اکھر لگا انہاں مصرے نو نقش کر لوے۔ آخری بند تک سرکار جعفر، سرکار کے بیٹے، سرکار حیدر، سرکار کے بیٹے، کوئی لفظ میرا زمین تر ونجے، پہلے مصرے بڑے قیمتی ہیں لیکن اگلے اس نلو بھی قیمتی ہیں۔ شعر تو کہنا چاہنا، دین کی خاطر مشکل پل میں یہ کام آتا رہا ہے، موت کے بستر پہ یہ اپنے بیٹے سلاتا رہا ہے، جعفر بھی اس کا ہے اثر، حیدر بھی جس کا ہے پسر، جعفر بھی اس کا ہے اثر، حیدر بھی جس کا ہے پسر، بیٹوں کو دے کر ہے جس نے محمد بچایا وہی عمران ہے۔ اچھا لو جی قصیدہ ایک پڑھنا چاہنا میں، چونکہ میں پہلے سرکار عباس دیاں گلاں کیتیاں، میرا دل ہے میں اس نال گریز ملا کے تے میں تن سرکار عباس دی آمد تو پہلے جڑا حسین نے اللہ دی بارگاہ وچ قصیدہ عباس پڑھے ہے، اگر سارے دا دل ہوئے ایک دعا منگی سی سرکار نبی پاک نے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا، اے میرا مالک مجھے نصیر بھیج۔ اللہ کی آواز آئی، اے میرا محمد نصیر کیسا ہو؟ محمد نے فرمایا تھا کہ تجھ جیسا ہو۔ یار تھوڑا جا بول دیا آج، بس اتنا ہی بول دیا ہو تو لطف بن جائے گا۔ سرکار نے فرمایا تھا کہ تجھ جیسا ہو۔ اچھا سرکار غازی سرکار دی آمد تو پہلے حسین مصلی عبادت وچ ہے، اپنے ویلے دے محمد نے مصلی وچ ہے، اپنے ویلے دے محمد نے اپنے ویلے دا علی منگے۔ مالک دی آواز آئی، حسین تو پیانا من ویر بھیج، اے حسین تے میں نکھے من ویر بھیج۔ اے حسین و ویر کیسا ہوئے؟ جڑیاں اللہ تے حسین دے سارے دی مرضی ہوئے تو شروع کریے قصیدہ، نام ہی مرضی ہوئے تو پڑھیے قصیدہ، سارے دا دل ہے میں شروع کرا۔ با جماعت ایک صلوات پڑھو قصیدہ علی تے میں قصیدہ پاک سے۔ کسی کسی ویلے نہ ویچ کٹ کے صلوات پڑھ دیو، گرمی چ کٹنا نہیں چاہیے، ودنا چاہیے، بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ ویر ہووے او میرا ویر ہووے، ویر ہووے،
ओ मेरा वीर होवे, वीर होवे, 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 ओ मेरा वीर होवे। जिवें रब ने मुहम्मद दा भेजिया हैदर दे वांगू वजीर होवे। इंज नहीं हाथ बुलंद करके नारा हैदरी, दूजा नारा हैदरी, तीजा नारा हैदरी, चौथा नारा हैदरी, पांच अरब गदरी नारा हैदरी। आवाज निकाल के हुसैन, हुसैन वीर कैसा होवे, वजीर कैसा होवे, मशीर कैसा होवे। पहले दो मिसरां ते ध्यान करसो। हुसैन बादशाह ने अल्लाह के पास मुखातिब होके मुस्कुरा के केड़ी गल कीती है? होवे कमाल भी नाले जलाल भी वेखा मैं सच नो, जिवें मुसल्ले ते मंगया है तारा ने मंगता हाँ पास नो। इंजे जिवें हाथ बुलंद करके या अली हुसैन वीर कैसा होवे, मशीर कैसा होवे। हुसैन बादशाह ने करीम करबला ने मुस्कुरा के केड़ी गल कीती है? होवे कमाल भी नाले जलाल भी वेखा मैं सच नो, जिवें मुसल्ले ते मंगया है तारा ने मंगदा पास नो। शेर होवे ते ओ दलेर होवे, शेर होवे ते ओ दलेर होवे। जेड़ा मेरी विला दा सफीर होवे, मेरा हसन वांगू वीर होवे। एक शेर मजीद, बिस्मिल्लाह। बहुत कबूल मजलिस, बड़ी मकबूल महफिल। हुसैन कोई होर खूबी, मेरा मालिक खूबियां ते मुकदियां नहीं, लेकिन हुसैन चंद खूबियां पे दस दे। अब आज कल के हुसैन वो खूबियां केड़ियां होवन? सरकार करीम करबला ने गाजी दी आमद तो पहले अपने सोने गाजी अब्बास दियां तारीफां बयान करनी शुरू की। शीर शाह जी, रशीद शाह जी, जिंदगी का पता कोई नहीं, जेडे मिसले में अगले अर्ज कर लगना, ये मिसले बड़े वजनी। सरकार ने मुस्कुरा के केड़ी गल कीती है? इस्मत दे फुल वांगू ईमान कुल वांगू होवे, ओ ईमान वी होवे निगे बान इंजदा इमामत दा लगे, ओ इमरान वी। हाथ बुलंद करके नारा हैदरी। अगले मिसरे तक गौर करना है। सरकार ने मुस्कुरा के केड़ी गल कीती है? इस्मत दे फुल वांगू ईमान कुल वांगू होवे, ओ ईमान वी होवे निगे बान इंजदा इमामत दा लगे, ओ इमरान वी। वार होवे अली दा वार होवे, वार होवे अली दा वार होवे, मेरा इंजदा ओ सोना नसीर होवे, हर एक हलाली दा पीर होवे। एक कसीदा, एक सैयद दी हुक्म दी तामील और एक कसीदा बाबा जी इंजदा है। मैं कसीदा पे पढ़दा सा पिंडी घेप, एक जशन पाक सी। टेंशन नहीं लेनी, पखे ही बंद होए। जदों असी तुसीं नहीं सा उदों मजलिस भी हुंदी सी। गल इंज है ना। लो जी मैं कसीदा पढ़ लगा। बिस्मिल्लाह। मालिक तुहानू वसदा रखे, ढेर सारियां इस्तां होवन। मैं हुक्म दी तामील विच कसीदा पढ़ लगा। जिस कसीदे ते बाबा जी एक किबला साहब उठे, सिर ते काला मामा सी, मुंडे ते अबा कबा सी, तो जशन विच मेरे सामने बह गए। पहला तो मैं ये बड़ा हैरान होया भी कसीदे सुनन बह गए ने। फिर पता लगा वो सैयद निरा मौलवी नहीं, अंदरों फकीर भी, अंदरों सैयद दरवेश भी। वो इस लिबास विच बैठा जरूर है, लेकिन फकीरी रंग विच बैठा। मैं मिसरे शुरू किए तो बाबा जी उन्हें 500 का नोट कढ़िया। अच्छा, कोई मौलवी या आलम दीन किसी जाकर नूं कसीदे ते 500 का नोट दे छड़े, ये किसी करामत नालों घट नहीं। थोड़ा मुस्कुरा लो, खैर है, किसी डक तो नहीं लेना, कोई रोकण वास्ते खलोता भी नहीं। मुस्कुराओ, मैं फजीलत पढ़ लगा।
یہ بھی بڑی کرامت والی گل ہے بھی کسی ذاکر نو کوئی عالم دین انعام دے چھڑے. لو جی اونا قصیدہ تے انہاں بڑا سونا سنیا، لیکن میرا دل کردا ہے بھی اونج دا ماحول ہر مجلس وچ بنے، 500 والا نہیں، داد والا. مطلب 500 سن کے سارے ہی چپ کر جاؤ، گھروں تے ہور ذہن نال آئے سا اتنے دینے پی گئے نے. جڑے ایتھے دینے جی نا باہر نکلدیاں 70 گنا حسین نے واپس کرنے نے. وہ گل تے عقیدے دی ہے نا، گل تے سوچ دی ہے. لو جی علاقے دے شرفا سادات دا مجمع، میں قصیدہ پاک شروع کر لگا تے چلو باویراں بھی اعلان فرما دیتا ہے تے جیڑی کو کسر اج رہ گئی محرم وچ دا دیہاڑے تھوڑے چہرے دی زیارت ہو سی. لودرے راتی 9 تو 10، اج والا 9 تو 10 نہیں، محرم دا 9 تو 10. میں تھوڑے انتظار چواں گا، بانیاں نے صفے عشرہ محرم وہ تھوڑی انتظار چوسن، ذات باقی ملاقات باقی. لو جی میں قصیدہ پڑھ لگا سرکار دی ولایت. علی پڑھنا بھی آسان نہیں، علی لکھنا بھی آسان نہیں، علی سوچنا بھی آسان نہیں. علی کو پڑھنے کے لیے، علی کو سننے کے لیے، علی کو لکھنے کے لیے، علی کو بیان کرنے کے لیے یا مصطفیٰ ہونا چاہیے یا کبریا ہونا چاہیے. لیکن جنی کو ساڑی اوقات بھی ساتھ ہے او دے مطابق میں جناب دی نظر 2-4 جملے 2-4 مصرے سرکار دی ولایت ہے. ذات باقی ملاقات باقی. ایک سرکار دی ولایت والے قصیدے والی صلوات پڑھو بلند آواز نال تے میں قصیدہ پاک شروع کروں. نہیں انج نہیں بکھر کے نہ پڑھو، باجماعت پڑھو تے بلند آواز نال پڑھو. سنو علی دی ذات اعلیٰ ہے تے اونچیاں شاناں والا ہے، علی دی ذات اعلیٰ ہے تے اونچیاں شاناں والا ہے، علی دی ذات اعلیٰ ہے تے اونچیاں شاناں والا ہے. جبرائیل آدھا میرا حیدر رکھوالا ہے. انج نہیں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، دوجا نعرہ حیدری، تیجا نعرہ حیدری، چوتھا نعرہ حیدری، پنجرب گدری نعرہ حیدری. علی دی ذات اعلیٰ ہے تے اونچیاں شاناں والا ہے، علی دی ذات اعلیٰ ہے تے اونچیاں شاناں والا ہے. جبرائیل آدھا ہے میرا حیدر رکھوالا ہے. خالق نے حیدر دی پہچان کرائی ہے، خالق نے حیدر دی پہچان کرائی ہے. انہیں ساری دنیا ہتھاں نال بنائی ہے. ہاتھ بلند کر کے، ہاتھ بلند کر کے یا علی یا علی. جڑے مصرے میں ہون پڑھ لگا نا، پہلے 2 مصرے جنہاں مصریاں تے نوٹ نکلیا سی تے میں یقین سی وہ کو ماتمی کڈے گا، لیکن عالم دین سید نے محبت افزائی فرمائی، دل وچ نقش ہو گیا کہ عظمت مالک علی کہ شان آ گیا. بھائی سچی مچی آ گیا جی. مالک میرے بچے دے رزق وقت وچ اضافہ فرما کہ عظمت مالک علی کہ شان مالک علی. 500 ویکھ کے تے چوپی نہ ہون کر جا گے کیوں کہ 500 دا نوٹ کیوں آ گیا. میں آکھیا تسی نہ دیا جی، داد ضرور دیا کہ عظمت مالک علی. شعر تو کیا کہ لگا جلی دے رالا وچوں علی کے راز نائندہ ولیاں دی اصل نماز. کس عظمت مالک علی کس شان مالک علی. اگلے ہمیشہ دیکھو اچھا ذاکر قصیدہ پڑھ دے نا تو جتے شعر مکدا ہے نا انترا مکدا ہے وہ تو پھر ترے اول بھی پڑھ دیں. لیکن قصیدہ ایسا ہے اس دی سیٹنگ ایسا ہے اس طریقے نال کی تھی. ویسے میں آپس دی گل کراں، نہ میرے سوزی ریموٹ کنٹرول نے، نہ مجمع ڈیجیٹل ہے تے نہ میں ذاکر کمپیوٹرائز ہاں. 32 سال ہو گئے سرکار دی دہلیز تے سجدہ ریز ہو کے پاکاں دا ذکر کر دیاں. کئیاں پیڈا منہ کر لے ایڈا کو ہے 32 سال سونا چھڑے سو. ایک بندے میں نے آکھیا بابا جی تہاڈی شکل نہیں لگدی، تہاڈی اینی عمر نہیں لگدی. میں کہا میں علی تو فرصت لبے تو میں عمر والے پاسے دھیان کرنا. آخری بندہ کو لفظ میرا زمین تر منجے. اگلے مصرے عرض کر لگا
कौन अली किस शान दा मालिक अली शेर तो कहना चाहना जली दे राजा विचों अली के राजे ना इंदा वलियां दी असल नमाले इंदी गुफ्तार मोहम्मद है इंदी रफ्तार मोहम्मद है इंदी गुफ्तार मोहम्मद है इंदी रफ्तार मोहम्मद है मोहम्मद आप इंदा किरदार मोहम्मद है नहीं अजमत कर सकती जिले सोच कटाई है नहीं अजमत कर सकती जिले सोच कटाई है ओदे उत्ते अल्लाह ने भी लानत पाई है इज्जत होवें जे दिल होवे ते कंतरा होर पढ़िए अबू जेल तुहाडी मेहरबानी तुहाडा मैं ममनून हाँ कि तुसां कल्लियां लानत पाई मैं किसी ऐसे बंदे ते लानत नहीं पाई कि जिहदा कानून च आया होवे कि ते लानत पाना कानूनी जुर्म है इस तो पहले पाकिस्तान है राती सुते हो भी सवेरे उठिए पता नहीं लगता कानून पास हो जाता की पता है आखण अबू जेल ते भी लानत नहीं पानी ये तो पहला आखण लानत नहीं पानी सारे आखो लानत होवे जिन्हों यही ना पता होवे कि ते लानत पानी वो भी लानत होवे जिन्हों ये सोच आवे मैं चंगा काम कीता या कोई ना वो भी लानत होवे चुप क्यों कर गए हो लानत पाना ओ सवाब दा काम है पाक रसूल आंदे ने ये ओ इबादत है जिहड़ी जिंदगी च मैं रसूल भी नहीं कर सके मैनू बंदा रहमतुल आलमीन वो होता है जो किसी पे लानत नहीं भेज सकता सरकार फरमाउंदे ने जिहड़े बंदे लानत भेज देन ना मेरे खानदान दे दुश्मनां ते मैनू बंदे बड़े हसीन लगदे न सारे आखो उन्हां हरामजादियां ते अल्लाह दी लानत होवे आखिरी बंदा अबू जेल चपेड़ पई चपेड़ ही आंदे हो ना इत्थे सियालकोट च चपेड़ ही आंदे ने मैं मस्कत चो तो नहीं ना आया या मलेशिया तो आया मैं भी सियालकोट दे विचों ही हाँ ना ये चपेड़ चंड ए चपेड़ अबू जेल नूं चपेड़ वजी अच्छा जांदियां इंज सी चेहरा भी इंज सी परतिया ते चीमा जी सीना इंज ते मुंह पिछले पासे जवान शरारती होंदे न एक जवान नेड़े आके उस आख्या अबू जेल सुरमा पान गया सैं निका जिहा बाल सी हालत कैं बनाई उस आख्या बकवास बंद कर वो बच्चा बच्चा नहीं आदे बच्चा कौन है आदे आ तेन दसा मैं अपनी आप बीती सुनावा बड़े अफसूदा जले जे अबू जहल ने अपनी आप बीती सुनावनी शुरू की है उस जवान के पास मुखातिब होके अबू जहल ने केड़ी गल की है थोड़ा जिहा अली दे पंगूड़े नू मैं छेड़िया मार के चपेड़ उन्हें मुंह मेरा फेर चलो हुण ते मुस्कुरा लो या अली एक जुमला मजीद मैं किसी को चपेड़ मारी तो उन्होंने ओदी नानी याद करा दी थी ए जुमले का स्वाद लेना जे पता नहीं जाकरा किहड़े किहड़े रंग च कसीदे पढ़ने ने ए जुमला अगले दिहाड़े लाइव चलाने वाले मालिक इन्होंने जिंदगी देवे इन्हों की भी बड़ी मेहनत होंगी लेकिन ये जिहड़े उत्ते जुमले फिट कर देन ना जिहड़ी पोस्ट दे उत्ते जिहड़ा इंटरफेस बना के चढ़ देन वो जुमले बड़े स्वादी होंदे वो इंज सैयद कमर दा नकवी लिखिया अगे उस लिख छड़िया नानी याद करा दी थी भाई मैं नहीं कराई जिन्हें कराई है शेर को कहना चाहना थोड़ा जिहा अली दे पंगूड़े नू मैं छेड़िया मार के चपेड़ उन्हें मुंह मेरा फेरिया उंदे कोल वक्री ताकत है बड़ी ओदे विच जुर्रत है उंदे कोल वक्री ताकत है बड़ी ओदे विच जुर्रत है ओ बच्चा नहीं दलील दी मेरी बिगड़ी सूरत है औकात मेरी है मैनू समझाई औकात मेरी है मैनू समझाइए इन्हें मैनू मेरी नानी याद कराई है